खैबर पख्तूनख्वा, पंजाब, कश्मीर और गिलगित बल्तिस्तान में आज शाम आंधी और झक्कड़ चलने का इम्कान। महकमा मौसमियात की बाज़ मकामात पर मूसलाधार बारिश और यालाबारी भी मुतवक्के। मुल्क के मैदानी इलाकों में शदीद गर्मी बरकरार रहेगी। भारत पाकिस्तान का पानी रोकना चाहता है, जो कभी नहीं हो पाएगा। पानी पाकिस्तान की लाइफलाइन है। भारत की पाकिस्तान का पानी बंद करने की धमकी किसी सूरत कबूल नहीं। हम कल भी अमन चाहते थे, आज भी अमन चाहते हैं, वो और आइंदा अमन भी चाहेंगे। कश्मीर का मसला अक़वाम मुत्तहिदा की करारदादों के मुताबिक हल किया जाए। वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ का सफ़रीक़ इजलास से खिताब। कहा, पाकिस्तान ने मार्का हक में अजीम कामयाबी हासिल की। ऐसे दुश्मन को शिकस्त दी जो अपने दिफा पर अरबों डॉलर खर्च करता है। भारतीय जवारत पर हमने अपना रद्द-ए-अमल दिया और 6 भारतीय तैयारे मार गिराए, जिनमें 4 राफेल भी शामिल हैं। पाक भारत कशीदगी के दौरान राफेल की तबाही, फ्रांसीसी फौज का रद्द-ए-अमल सामने आ गया। फ्रांसीसी फौज के तर्जुमान का कहना है, राफेल की कारकर्दगी के हवाले से फ्रांस सूरत हाल का जायजा ले रहा है। भारत से भी मुसलसल मालूमात हासिल की जा रही हैं। पाक भारत जंग में सैकड़ों तैयारों ने हिस्सा लिया। फ्रांस इस लड़ाई से ज़्यादा सीखने का ख्वाह है। अगर लड़ाई में राफेल गिरा है तो ये इस जहाज़ की 2 दहाइयों की ऑपरेशनल सर्विस के दौरान पहला वाक़या होगा। पाकिस्तान ने 7 मई को भारत के 6 तैयारे मार गिराए थे, जिनमें 4 राफेल भी शामिल थे। राफेल जैसे जदीद तैयारों की तबाही को भारत के लिए जिल्लत आमेज शिकस्त करार दिया गया। फील्ड मार्शल सैयद आसिम मुनीर से अज़रबैजान के वज़ीर दिफा ज़ाकिर असग़र ओगलू की मुलाकात। बाहमी दिलचस्पी के उमूर, इलाकाई सलामती की सूरत हाल पर तबादला ख्याल। मुलाकात में दोनों ममालिक के दरमियान दिफाई ताउन बढ़ाने का जायजा लिया गया। ISPR के मुताबिक फील्ड मार्शल ने दोनों ममालिक के दरमियान मजबूत ताल्लुकात को सराहा। अज़रबैजान के साथ दिफाई ताउन बढ़ाने के पाकिस्तान के अज़्म का अयादा। पाकिस्तान की जौहरी सलाहियत ने रवायती फौजी अदम तवाज़ुन को मुतवाज़न करके तनाज़ात की शिद्दत और इम्कानात को कम किया। भारतीय जवारियत के जवाब में पाकिस्तान ने भारत की शहरी आबादी को निशाना ना बनाकर गैर मामूली जिम्मेदारी का सबूत दिया। हालिया पाक भारत जंगबंदी में अमेरिका का किरदार कुलीदी रहा। अमेरिकी सदर ट्रंप ने जंगबंदी के ऐलान में अहम किरदार अदा किया। जंगबंदी की शराइत में कश्मीर, दहशतगर्दी और सिंध का समेत तमाम तसव्वुर तलब उमूर पर बातचीत पर आमादगी शामिल थी। अमेरिका में पाकिस्तानी सफीर रिजवान सैद शेख की मारूफ अमेरिकी थिंक टैंक के अरकान से गुफ्तगू। एलोन मस्क का ट्रंप इंतजामिया छोड़ने का ऐलान। व्हाइट हाउस के एहलकार ने भी एलोन मस्क के इस्तीफे की तस्दीक कर दी। एलोन मस्क ने अपने सोशल मीडिया पैगाम में कहा, हुकूमत के खुसूसी मुलाजिम की हैसियत से मेरा काम खत्म हो गया। डोनाल्ड ट्रंप का शुक्रिया कि उन्होंने इजाफी अखराजात कम करने का मौका दिया। मस्क ने ट्रंप की सदारती मुहिम में सरगर्म किरदार अदा किया था। बाज़ मौक़े पर एलोन मस्क को ट्रंप इंतजामिया की जानिब से भी तनकीद का सामना भी करना पड़ा। अमेरिका का चीन के लिए वीज़ा पॉलिसी का जायजा लेने का ऐलान। चीनी तलबा के लिए वीज़े की सहूलत। अमेरिका का चीन के लिए वीज़ा पॉलिसी का जायजा लेने का ऐलान। चीनी तलबा के लिए वीज़े की सहूलत खत्म। वीज़े के लिए चीनी शहरियों की दरखास्तों पर तहकीकात का दायरा वसी कर रहे हैं। चीनी कम्युनिस्ट पार्टी से ताल्लुक़ रखने वाले अफराद के वीज़े मनसूख कर दिए जाएंगे। अमेरिकी वज़ीर ख़ारिजा मार्को रूबियो का बयान। गज़ा में इमदाद की फ़राहमी शुरू हो गई। इंतज़ामिया गज़ा में खुराकी तहसील में तेज़ी लाने पर काम कर रही है। गज़ा में आर्ज़ी जंगबंदी के लिए अच्छे जज्बात हैं। फ़िक़ैन को जंगबंदी पर इत्तफ़ाक़ करना होगा। अमेरिकी सदर डोनाल्ड ट्रंप की व्हाइट हाउस में मीडिया से गुफ्तगू। कहा, नेतन्याहू को ईरान पर किसी मुमकिना हमले के खिलाफ खबरदार किया है। तेहरान के साथ जौहरी मुआहदे पर बातचीत के दौरान इसराइली हमला मुनासिब नहीं होगा। ईरान के साथ काफ़ी अच्छी बातचीत जारी है।
غزہ میں بچوں کا قتل عام، اقوام متحدہ میں فلسطینی مستقل مندوب اشکبار ریاض منصور سلامتی کونسل میں بریفنگ کے دوران تڑپ اٹھے، بے بسی کی تصویر بن گئے، عالمی برادری کی خاموشی پر سوالات اٹھا دیے، کہا بچوں کا قتل عام ناقابل بیان ہے، فلسطینی غزہ میں دنیا کے سامنے اپنے بچے کھو رہے ہیں، غزہ میں بدترین بمباری کر کے ظلم کیا جا رہا ہے۔ پاکستان کا غزہ میں اسرائیلی مظالم فوری بند کرنے کا مطالبہ، غزہ میں فلسطینیوں کی نسل کشی روکنا ہوگی، مظالم روکنے کے لیے اب صرف الفاظ کافی نہیں، غزہ میں جو کچھ ہو رہا ہے وہ قدرتی نہیں، انسانوں کی پیدا کردہ تباہی ہے، امداد کی ناکامی نے ناقابل تصور المیے کو جنم دیا، غزہ میں صہیونی فورسز کا محاصرہ فوری طور پر ختم ہونا چاہیے، پاکستان کے مستقل مندوب عاصم افتخار کا اقوام متحدہ کی سلامتی کونسل میں مشرقی وسطی کی صورتحال پر اجلاس سے خطاب۔ راولہ کوٹ کے علاقے حسین کوٹ میں آپریشن فائرنگ کے بعد میں 4 دہشت گرد ہلاک، دہشت گردوں کی فائرنگ اور دستی بم حملے میں 2 پولیس اہلکار شہید ہو گئے، وفاقی وزیر داخلہ محسن نقوی کا کامیاب آپریشن پر سیکیورٹی اہلکاروں کو خراج تحسین۔ ویپنائزڈ واٹر اگین دنیا میں اس کی مثال نہیں ہے کہ آپ پانی کو ایک ہتھیار کے طور پہ استعمال کریں۔ دیر از نو ٹیپ جو مودی ول ٹرن آف اور ایک دریا رک جائیں گے، وہاں پر اگر آپ نے پانی روکنا ہے اس کے لیے اسٹرکچر بنانے 8-8 10-10 سال کے منصوبے ہوتے ہیں۔ آنے والے بجٹ میں دفاعی بجٹ میں بھی اضافہ ممکن ہے، اس کے اوپر اتفاق ہو چکا ہے؟ جی اس پر آلموسٹ اتفاق ہے، اور وزیر اعظم جب تشریف لے گئے تھے ابھی سیالکوٹ میں، انہوں نے پسرور کینٹ کا دورہ کیا تو وہاں پر فوج کے افسران کو یقین دلایا کہ جو بھی ہماری دفاعی ضروریات ہوں گی وہ مقدم ہے، اور اس کے لیے ہم اپنے چاہے پیٹ پر پتھر رکھیں، پاکستان کے دفاع پہ کوئی کمپرومائز نہیں کریں۔ دفاعی بجٹ بڑھائیں گے، پاکستان کے دفاع پر کوئی سمجھوتا نہیں کریں گے، اگر بھارت تھپڑ مارے گا تو ہم مکہ ماریں گے، اگر بھارت سمجھتا ہے پاکستان کا نقصان کرے گا تو یہ اس کی بھول ہے، پانی کو بطور ہتھیار استعمال کرنے کی دنیا میں کوئی مثال نہیں ملتی۔ وفاقی وزیر برائے منصوبہ بندی احسن اقبال کی پروگرام دنیا مہر بخاری کے ساتھ میں گفتگو، کہا کہ اس وقت ہمیں ترقی کی جنگ کرنی چاہیے، بانی پی ٹی آئی سیاستدانوں سے بات نہیں کرنا چاہتے، بانی کی رہائی حکومت اور فوج کے اختیار میں نہیں، عدالت کے اختیار میں ہے، رہائی کا ایک ہی راستہ ہے، بانی اپنی بے گناہی ثابت کریں۔ ہم ہندوستانی تسلط یا بدماشی برداشت نہیں کریں گے، جب قوم سیسا پلائی دیوار بن کر کھڑی ہوگی تو مودی بال بھی پیکا نہیں کر پائے گا۔ پہلگام واقعہ ہندوستان کی انٹیلیجنس، آرمی اور سیکیورٹی اداروں کی نااہلی تھی۔ 80% پانی پاکستان کا حق ہے، کسی کو قانون توڑنے کی اجازت نہیں دی جائے گی۔ جو معاہدے 65 اور 71 کی جنگ میں نہیں ٹوٹے، یہ ان کو توڑنے کی دھمکیاں دیتا ہے۔ پاکستان کے شاہینوں نے مارکہ حق میں جس بہادری کا ثبوت دیا، دنیا میں اس کی مثال نہیں ملتی۔ اسپیکر پنجاب اسمبلی ملک احمد خان کا الہ آباد میں تقریب سے خطاب۔ غزہ میں جنگ کے 600 روز مکمل، ہر طرف تباہی کے مناظر، صحافی سمیت 9 فلسطینی شہید، 2 روز میں بھوک سے 10 فلسطینی ابدی نیند سو گئے، شہداء کی مجموعی تعداد 54,084 ہو گئی، 1,23,308 فلسطینی زخمی ہو چکے۔